बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज 31 जुलाई 2025 जुमेरात का दिन। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे मनाजिर दिखाएंगे और ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ जिसने आज दुश्मन के होश उड़ाकर रख दिए हैं और पाक फौज की जानिब से जो इस वक्त खुफिया ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, जिसने भारतीय नेटवर्क्स की इस वक्त जड़ें हिलाकर रखती हैं। रॉ के तरबियत याफ्ता दहशतगर्द टेररिस्ट जो हैं उनको जिंदा गिरफ्तार किया जा रहा है और एक अहम भारतीय मोरा भी गिरफ्तार हुआ है और दुश्मन का हेड क्वार्टर इस वक्त जलकर राख हो चुका है। बड़ी दिलचस्प किस्म की सूरत हाल है और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। वो तमाम तफसीलात आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। ISPR का बड़ा बयान सामने आया है और आज दुश्मन जो है वो यतीम हो चुका है। आज भारतीय सरमायाकारी जो है वो डूब चुकी है और सिस्टम बैठ चुका है। ये क्या तफसीलात हैं, ये आपके सामने रखेंगे। और फिर मोदी सरकार माफियों के घुटनों के बल गिर गई है, माफियों मांगने पर मजबूर हो गई है। हाथ जोड़ दिए गए हैं मोदी सरकार की तरफ से कि खुदा के लिए हमें मुआफ कर दें, खुदा के लिए हमें जिंदा छोड़ दें। आज जो स्टेटमेंट आई है, आज जो फैसला हुआ है भारत की तरफ से, वो जरा आपके सामने रखूंगा। आपको अंदाजा होगा कि इस वक्त भारत जो है वो भीगी बिल्ली बन चुका है। यहाँ तरीन तफसीलात आपको बताई जाएंगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी हुकूमत पर या भारत के ऊपर 25% टैरिफ का ऐलान किया कि उनके ऊपर 25% टैरिफ लगाया जाएगा और ये कम अगस्त से उसका इतलाक होगा। तो उसके फौरी बाद जाहिर है उन्होंने कहा कि वो रूस से जंगी साजो सामान खरीदते हैं, रूस से तेल खरीदा जाता है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने एक और ट्वीट की कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ट्रेड डील है वो फाइनलाइज्ड हो चुकी है, जिसकी तस्दीक वज़ारत खजाना ने भी की। और ट्रंप की जो ट्वीट के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान और अमेरिका मिलकर तेल के ज़ख़ीरे दरियाफ्त करने जा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और आइंदा आने वाले अरसे के अंदर भारत पाकिस्तान से तेल खरीद रहा होगा, पाकिस्तानी तेल भारत बरामद हो रहा होगा। तो आज जो खबर है कि भारतीय अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के भारतीय मईशत के मुर्दा होने की बयान की हिमायत कर दी। ट्रंप ने जो बयान दिया था कि भारतीय मईशत वो मुर्दा हो जाएगी, राहुल गांधी ने सहाफियों से बात करते हुए मोदी सरकार को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उन्हें खुशी है कि ट्रंप ने हकीकत को बयान किया है और अगर ये बात किसी को नहीं मालूम तो वो मुल्क के वज़ीर आज़म और वज़ीर खजाना को मालूम नहीं है। उनका कहना था कि हुकूमत ने हमारी मईशत, दिफा और खारजा पॉलिसी को तबाह कर दिया है और ये हुकूमत मुल्क को तबाही की तरफ ले जा रही है। राहुल गांधी ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सिर्फ सनतकार गौतम अडानी के मफादात के लिए काम करते हैं। और कांग्रेस जमात के पार्लियामेंट ने कहा कि सदर ट्रंप के मुतअद्दिद दावों पर हुकूमत की खामोशी पर भी उन्होंने सवालात उठाए। अब जाहिर है उनकी जानिब से यह भी कहा गया कि जो ट्रंप ने 29 बार कहा कि उन्होंने सालसी का किरदार अदा किया। ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान उन्होंने जंग रखवाई है, तो भारत इसके ऊपर क्यों मान नहीं रहा, मोदी सरकार इस पर क्यों जवाब नहीं दे रही। तो अब खबर आ रही है कि ट्रंप की धमकी के बाद भारत ने रूसी तेल की खरीदारी जो है उसको रोक दिया है। जब खबर आ रही, इंटरनेशनल मीडिया इसको बता रहा है कि 4 भारतीय ऑयल रिफाइनरीज ने रूस से तेल की खरीदारी गुज़िश्ता हफ्ते रोक दी है क्योंकि उनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं और भारत तेल बरामद करने वाला दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है, जबकि रूस के समुद्री खाम तेल का सबसे बड़ा वो खरीदार भी है। अब भारतीय ऑयल रिफाइनरीज और वज़ारत तवानाई ने इस खबर पर तबसरा नहीं किया। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि भारत ने घुटने अमेरिका के सामने टेक दिए हैं क्योंकि भारत सबसे ज़्यादा और सबसे बड़ा ऑयल का जो है वो इम्पोर्टर है और वो तेल बरामद करता है, दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। रूस से खाम तेल सबसे बड़ी तादाद के अंदर वो खरीदता है, तो इससे रूस जो है उसकी मईशत को भी एक बहुत बड़ा धचका लगा है और भारत की मईशत को भी धचका लगा है। तो ये भारत हाथ जोड़ गया है, हाँ उनकी हुकूमत ने हाथ जोड़ दिए हैं, वो अमेरिका के सामने घुटनों के बल गिर चुके हैं कि खुदा का वास्ते जनाब हमें छोड़ दें। अब आगे बढ़ते हैं, जो खबर आ रही है और ये पाकिस्तान की फौज ने आज जो बड़ा वाज़ेह किस्म के जो ऑपरेशन चल रहे हैं, बलूचिस्तान के अंदर ऑपरेशन हो रहे हैं, बाजोड़ में, KPK में, अब वो ऑपरेशन फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं। आज भारत का खुफिया हेडक्वार्टर भी तबाह हुआ है और अहम भारतीय मोहरे जो हैं वो जिंदा पकड़े भी गए और उनके जो ठिकाने हैं उन पर बमबारियां भी हो रही। दुश्मन का सिस्टम आज किस तरह से बैठा है, अब जरा ये खबर जनाब सुन लें। आर्मी, पाकिस्तान की फौज, SSC कमांडोज, उसके अलावा जो है वो CTD और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो KPK में, बाजोड़ के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में ये ऑपरेशन सर अंजाम दे रहे हैं। और इसका वाहिद मकसद है कि TTP हो,
چاہے فتنہ ہندوستان ہو، فتنہ الخوارج ہوں یا BLA جیسے عناصر ہوں جو بھارت کی ایما پر پاکستان کے اندر کارروائیاں کر رہے ہیں اور بھارت ان کو پراکسیز کے طور پر استعمال کر رہا ہے، وہ ہائبرڈ وارفیئر کو فروغ دے رہا ہے بھارت یہ سارا کچھ کر کے، تو اب ان کے ٹھکانوں کو ایک ایک کر کے تباہ و برباد کیا جائے گا۔ گنشیم ہیلی کاپٹرز کا استعمال ہو رہا ہے، کوبرا ہیلی کاپٹرز کا استعمال ہو رہا ہے، کوڈ کوارٹرز کا کاپٹرز جو ہیں ان کا استعمال ہو رہا ہے تاکہ سرویلنس کی جائے، دہشت گردوں کی سرویلنس کی جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے نا کہ کولیٹرل ڈیمیج ہو یا کوئی عام سویلین جو ہے وہ مارا جائے، تو یہ سرویلنس اس وجہ سے کی جا رہی کہ کم سے کم کولیٹرل ڈیمیج ہو سکے، کیونکہ جو دہشت گرد ہے وہ عام لوگوں کو ڈھال کے طور پر، شیلڈ کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان کی فوج انتہائی سینسٹیوٹی سے یہ آپریشن سر انجام دے رہی ہے اور دہشت گردوں کے قلعوں کو جو ہے وہ کما کیا جا رہا ہے۔ اب جو خبر آ رہی ہے، خیبر میں جو انسیڈنٹ ہوا ہے، دہشت گردوں نے ہیوی ویپن سے حملہ کیا اور وہاں پر بھی فوج نے، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے سرچ آپریشن تو شروع کر دیا، لیکن ابھی تک کیجولیٹیز وہاں سے نہیں ہوئی، لیکن جو چیک پوسٹ ہے البتہ اس کو نقصان پہنچا ہے۔ باجوڑ سے آپ خبر سن لیں کہ وہاں کی ایک تحصیل ہے، سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان وہاں پر جھڑپ ہوئی ہے اور جو لوگ وہاں پر زخمی ہوئے ہیں، جو سویلین زخمی ہوئے ہیں دہشت گردوں کی فائرنگ سے، کیونکہ تبادلہ ہوا فائرنگ کا، تو ان کو فوری طور پر ہاسپٹل منتقل کیا گیا اور جو ہمارے فوج کے افسران ہیں ان کو ملنے وہاں پر ہاسپٹل بھی گئے ہیں۔ تو یہ وہاں پر فیصلہ کن آپریشن جاری ہے کیونکہ وہاں پر بھی دفعہ 140 کو نافذ کیا گیا ہے، کرفیو نافذ ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ جو خبر ہے بنو سے ہے کہ TTP کا ایک بڑا اہم ترین کمانڈر جو بھارت کا را کا تربیت یافتہ ہے، اور کسی بھی TTP کمانڈر کو نشانہ بنانا وہ بالکل اس طرح سے ہے کہ ان دہشت گردوں کی اور جو را کی اس وقت رابطہ لائن ہے اس کو کاٹ دیا گیا ہے۔ اور کیونکہ کوئی بھی کمانڈر جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اور انہی کے ذریعے جو ہے وہ یہاں پر بھارت ڈرونز پرووائڈ کرتا ہے دہشت گردوں کو، وہ ان کو ٹیرر فائننسنگ کرتا ہے، ان کو اسلحہ پرووائڈ کرتا ہے۔ تو TTP کا کمانڈر قاری نیاز، آج اس کے ٹھکانے کو، جو بنو میں اس کا ٹھکانہ ہے، اس کو نشانہ بنایا گیا اور یہ بھارت کا سب سے امپورٹنٹ مورا تھا اور اس کے ٹھکانے کو، اس کے کوارٹر کو جہاں پر وہ رہ رہا تھا، جہاں پر وہ ساری تخریب کاریاں کر رہا تھا، پلاننگز کرتا تھا، اس کو مکمل طور پر جناب آج تباہ و برباد کر دیا اور جتنے اس کے چیلے دہشت گرد تھے اس کو بھی وہاں پر بھی ان کی بھی مارنے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ تو بنو میں سیکورٹی فورسز، اور جب TTP کا آمنا سامنا ہوا تو TTP کے لوگوں نے وہاں سے پناہ مانگنے کی بھیک کی، لوگوں سے بھیک مانگ رہے تھے کہ ہمیں پناہ دی جائے، ہمیں یہاں سے نکالا جائے، اور کچھ دہشت گرد جو ہیں اب وہ اپنے بنکرز میں واپس فرار ہو رہے تھے۔ تو ہماری فورسز نے ان کو گرفتار کیا، زندہ بھی گرفتار کیا، ان کو مارا بھی گیا اور ان کو جہنم واصل بھی کیا، اور اپنے پچھلے 1-2 دن کے اندر 1 درجن سے زائد TTP کے جو دہشت گرد ہیں ان کو ایلیمنیٹ کیا گیا بلوچستان کے اندر، اور کل 3 دہشت گرد جو ہیں وہ KPK میں ایلیمنیٹ کیے گئے تھے۔ تو یہ فیصلہ کن آپریشن جو ہے وہ جاری ہے، اور اب چونکہ یہ پاکستان کی فوج کا، ہماری ایجنسیز کا، ہمارے اداروں کا ایک ہی وقت کے اندر بھارت سے بھی مقابلہ ہے، کیونکہ بھارت آپریشن سندور کے بعد جو اس کی منہ کھانی پڑی ہے اس کو، تو وہ ہائبرڈ وارفیئر لڑ رہے ہیں، وہ پراکسیز کے ذریعے حملے کروانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جیسے ایران کی طرز پر حملہ کیا جائے، کہ ایران کے اندر سے ڈرونز اڑ رہے تھے تو ہم وہی کام کریں، لیکن پاکستان کی فوج نے آج جس طرح سے ان کے ہیڈ کوارٹرز کو تباہ و برباد کر دیا ہے، آج جس طرح سے دشمن کو یتیم کر دیا ہے، اس سے ثابت ہو رہا ہے کہ جناب اب بھارت کے کچھ چند دن باقی، سفارتی سطح کے اوپر وہ ناکام ہو گئے، جنگ ہمارے سے ہوئی وہ ہار گئے، اور ان کے ہیلی کاپٹرز، ان کے جناب ہم نے رافیل طیارے ہم نے مار گرائے، اور وہ دہشت گردوں کو ڈھال بنا رہے ہیں۔ پاکستان نے دہشت گردوں کا قلعہ بھی کما کر دیا، تو اس سے بڑی کامیابی ہماری ہو نہیں سکتی۔ تو یہ اہم خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگار پر لازمی ہے خنیلہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔